बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा और तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। लाइफ एंड लिविंग वन का आज सेकंड लेक्चर, और इस लेक्चर का हमारा स्टार्टिंग में मौजू है वो है दीन का मफ़हूम। दीन क्या है, इस्लाम क्या है, इसके इस्लाही माना क्या है। तो दीन का लफ्ज़ अरबी ज़ुबान में बहुत से मानों में इस्तेमाल हुआ है, लेकिन इसके सारे इस्तेमालात, इसके सारे यूज़ेस, इनको अगर हम इकट्ठा करें तो ये चार बुनियादी तसव्वुर की तर्जमानी करता है। सबसे पहला तसव्वुर गलबा और इक़्तिदार, किसी साहिब इक़्तिदार की जानब से गलबा और इक़्तिदार। और इस्लाम में आपके इल्म में है कि हमारे मुल्क के आइन में भी क़रारत मक़ासिद में ये बात मेंशन है कि इक़्तिदार आला का मालिक अल्लाह ताला के साथ है। तो पहला तसव्वुर क्या है? गलबा और इक़्तिदार, किसी साहिब इक़्तिदार की तरफ से गलबा और इक़्तिदार। दूसरा तसव्वुर इताअत और बंदगी, उस साहिब इक़्तिदार के सामने झुक जाना, उसकी इताअत करना, उसकी बंदगी जो है वो करना, ये हमारे ज़िम्मे जो उसके इक़्तिदार को मानते हैं, उसके गलबे को मानते हैं, उनके ज़िम्मे लाज़िम है। तीसरा तसव्वुर कोई तरीक़ाकार जिसकी पाबंदी की जाए, ठीक है। और चौथा तसव्वुर पूछ गिछ और सज़ा और जज़ा का अमल। ऐसे ना हो कि लोगों को आज़ाद छोड़ दिया जाए, जो चाहे जिस पर जुल्म करे, जो चाहे अच्छाई करे, बुराई करे, ऐसे ना हो। इस सारे आमाल का जवाबदेह होना पड़े, इस पे अच्छाई पे जो है वो अच्छी जो है उसका बदला मिले, और बुराई पे उसकी सज़ा मिले। सज़ा और जज़ा का अमल किसी भी माशरे का, दीन का ज़रूरी जो है वो पहलू है। लिहाजा ये चार बुनियादी तसव्वुरात का मजमूआ है दीन। और ये चार बुनियादी तसव्वुरात जो हैं, ये जिस निज़ाम ज़िंदगी की नुमाइंदगी करते हैं, और कुरान जिस लफ्ज़ दीन की जो है वो नुमाइंदगी करता है या उसकी बयान करता है, उसके चार बुनियादी अनासर भी हैं। पहले हमने चार तसव्वुरात पढ़े, दोनों आप समझ लें कि आपस में मुतरादिफ ही हैं, लेकिन थोड़ा सा फ़र्क है, माइनर सा, मैं आपको वादे करूँगा। चार बुनियादी अनासर हैं इसके, वो क्या क्या हैं? पहला, अल्लाह ताला के लामहदूद इख्तियारात और उसका इक़्तिदार आला का तसव्वुर। नंबर दो, उन लामहदूद इख्तियारात को और उनकी हाकमियत को मानना, तस्लीम करना और उनकी इताअत करना। नंबर तीन, इस हाकमियत की बुनियाद पे कायम होने वाला निज़ामी फ़िक्र व अमल। और नंबर चार, जज़ा, जो इक़्तिदार आला की तरफ से इस निज़ाम की वफ़ादारी पर और इताअत पर जज़ा मिले, और इसकी नाफरमानी पर सज़ा मिले। ये चार जो हैं, ये इसके बुनियादी अनासर हैं। इसके कुरान की ज़बान में लफ्ज़ दीन, जिसकी पूरी ज़िंदगी की, निज़ाम ज़िंदगी की नुमाइंदगी करता है, उसके ये बुनियादी चार जो है वो अनासर हैं। अज़ीज़ तलबा तालिबात, कुरान दीन को एक जामी इस्तिलाह, कॉम्प्रिहेंसिव टर्म के सीगे से इस्तेमाल करता है। और उसकी डेफिनेशन क्या है? इससे मुराद एक ऐसा निज़ाम है, ऐसा निज़ाम ज़िंदगी है जिसमें इंसान किसी का इक़्तिदार आला तस्लीम करके उसकी इताअत और फर्माबरदारी कबूल करे। जैसे मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि हमारे आइन में है ये बात कि पाकिस्तान का निज़ाम है, इसमें इक़्तिदार आला जिसकी हमने तस्लीम करना है वो है अल्लाह ताला के साथ। हम उसके इक़्तिदार आला को मानते हुए अवाम के पास, अवामी नुमाइंदों के पास ये अल्लाह ताला की अमानत के तौर पे इक़्तिदार आता है। सबसे पहली बात, ऐसा निज़ाम ज़िंदगी जिसमें इंसान किसी का इक़्तिदार आला तस्लीम करके उसकी इताअत और फर्माबरदारी कबूल करे, उसकी हदूद व क़यूद, तरीक़ाकार और क़वानीन की पाबंदी करे और उनके तहत ज़िंदगी गुजारे, उसकी फर्माबरदारी पर इनाम, तरक्की मिले और उसकी नाफरमानी पर सज़ा मिले। ठीक है, ये बड़ा वाज़े इसकी मुख्तसर सी डेफिनेशन है इसकी दीन की। लिहाजा हमें कुरान से पूछना है कि कुरान में दीन के बारे में क्या बयान किया गया है,
تو سورہ مائدہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، آج تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا گیا اور میں نے تم پر اپنی نعمتیں پوری کر دیں اور اسلام کو تمہارے لیے بحیثیت دین پسند کر لیا، چن لیا۔ لہٰذا اب اگر کوئی دین ہے جو قابل عمل ہے تو وہ صرف اسلام ہے۔ ایک دوسری آیت میں سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ان الدین عند اللہ اسلام، اللہ کے ہاں کوئی دین ہے اگر وہ صرف اسلام ہے۔ لہٰذا اسلام کے علاوہ جتنے بھی ادیان ہیں وہ اس وقت قابل عمل نہیں ہیں، وہ منسوخ کر دیے گئے ہیں۔ جب ہمارے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے تو اس سے پہلے جتنے بھی ادیان تھے وہ ختم ہو کے اب صرف دین محمدی، دین اسلام ہی جو ہے وہ باقی ہے۔ عزیز طلباء طالبات، اب دین کی اصطلاح کی تعریف جاننے کے بعد ہم اسلام کے بارے میں پڑھیں گے۔ اسلام کیا ہے؟ اسلام کے لغوی معنی بہت سے ہیں، مثال کے طور پہ جھکنا، اطاعت کرنا، فرما برداری کرنا، اپنے آپ کسی کے حوالے کر دینا، امن و سلامتی، کسی کے آگے سر تسلیم خم کر لینا، یہ سارے لفظ اسلام کے لغوی معنی ہیں۔ اصطلاحی معنی کیا ہے اس کا؟ اسلام وہ دین ہے جو خدا کی حاکمیت کی بنیاد پر ایک پورا نظام زندگی پیش کرتا ہے اور انسان سے مطالبہ کرتا ہے کہ اسے قبول کرے اور اس کی پیروی کرے، کیونکہ خدا کے قانون کے آگے جھکنے اور اس کی اطاعت کرنے کا نام ہی اسلام ہے۔ ٹھیک ہے؟ اور دوسرا معنی یہ بھی ہے کہ خدا کی بندگی اور اطاعت کے نتیجے میں زندگی کا جو خاکہ سامنے آئے گا وہ امن و سلامتی کی نعمتوں سے مالا مال ہوگا، اس میں دل کو اطمینان ہوگا، دل کو سکون ہوگا اور انسانوں کی انفرادی اور اجتماعی زندگی میں حقیقی امن و سکون قائم ہوگا۔ لہٰذا اسلام امن کا دین ہے، اسلام سکون کا دین ہے، اسلام فرمانبرداری کا دین ہے۔ کس کی؟ اللہ تعالیٰ کی۔ اور اسلام اپنی زندگی اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق گزارنے کا نام ہے، نہ صرف ذاتی زندگی، اجتماعی زندگی، مذہبی زندگی، سیاسی زندگی، کاروباری زندگی، معاشرتی، گھریلو، ہر طرح کی زندگی میں اسلام میں ہماری رہنمائی کرتا ہے۔ انفارچونیٹلی مغرب جسے ہم ویسٹ کہتے ہیں، ان کے ہاں ان کے مذہب کو ان کی انسان کے ایک ذاتی زندگی کا صرف جو ہے وہ پہلو بنا کے رکھ دیا گیا ہے، اور وہ مذہب کو صرف اپنی عبادت گاہ، وہ چرچ ہے یا کچھ اور، اس تک محدود رکھتے ہیں، اس سے باہر اسے کہتے ہیں کہ وہ مذہب کا اس سے تعلق نہیں ہے۔ اسلام ایسا نہیں، اسلام ایسا مذہب ہے جو انسان کی ہر زندگی میں، زندگی کے ہر شعبے میں رہنمائی کرتا ہے، اس کی برتھ سے ڈیتھ، اس کی مہد سے مغرورے سے لے کے لحد قبر تک زندگی کے ہر شعبے میں رہنمائی کرتا ہے اور اسی کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کو لازم قرار دیتا ہے۔ اسی وجہ سے مغربی دنیا کا ایک افسوسناک پہلو یہ بھی ہے کہ وہ لمبے عرصے تک کسی جامع نظریہ حیات سے محروم رہے، انہیں عیسائیت اور یہودیت کوئی مکمل نظام حیات نہ دے سکی۔ نتیجتاً کیا ہوا کہ مغرب کے انسان خدا کی ہدایت سے محروم ہو گئے، صرف انسانی ذہن و فکر پر بھروسہ کرنے پر مجبور ہو کر ایک جامع اور متوازن نظام قائم کرنے میں ناکام رہے۔ اسی وجہ سے انہوں نے مذہب سے دوری اختیار کر لی۔ لیکن اسلام ایک ایسا ضابطۂ حیات ہے جس میں نہ افراد ہے نہ تفرید ہے، اعتدال کا نام ہے۔ زندگی کے ہر شعبے میں آپ کی وہ آئلی زندگی ہے، وہ خانگی زندگی ہے، معاشی، معاشرتی زندگی کے ہر شعبے میں آپ کو ایسی معتدل اور ایسی فطرتی جو ہے وہ آپ کی رہنمائی کرتا ہے جس پہ عمل کرتے ہوئے آپ کبھی پریشان نہیں ہوں گے اور امن پائیں گے، سلامتی پائیں گے، نہ صرف اس دنیا میں بلکہ آخرت میں۔